موږ دا غواړو چې د دوی ډیډ باډي راوځي، موږ خوشحاله یو. زموږ لپاره بالکل خوشامدید مبارکي ده او رسي ډیډ باډي موږ ته میلاو سي هم صحیح ده. दुक्की वो इलाका है जहाँ पे तकरीबन 40 साल कल भी इस तरह का एक हादसा पेश आया था जिसमें 7 कारकुन एक गहरी कान में फंस गए थे, जिनमें से 3 को 1 साल बाद निकाला गया मुर्दा हालत में, और इसके बाद 4 जो कारकुन हैं उनको 40 साल बाद भी नहीं निकाला जा सका है. اول ټیم موږ په مرګ پریشان وو، اوس په دې پریشان سو چې دوی راخیږي نه چې راوخیږي موږ ته غټه د خوشحالۍ ورځ. موږ ډېر خوشحاله یو چې دوی راوخیږي. ये एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या है कि अब हम भी आज के दौर में इस 21वीं सदी में भी हज़ारों साल पुराना वो उस तरीके से हम निकाल रहे हैं। बाकायदा जो है उसको टीनों के ज़रिए और ये जो पार्सल है छोटी छोटी बोरियां उस चीज़ों में वो निकाल रहे हैं। तो इसके लिए जदीद इक्विपमेंट होने चाहिए। हमने कैच फॉर वर्क एक काम शुरू किया है। हमने यहाँ पर 25 वर्कर्स जो यहाँ पर काम कर रहे हैं, रेस्क्यू का काम कर रहे हैं, हमने 25 वर्कर्स को जो है CFW के तहत उनको इक्विपमेंट्स दे दिए। उसको पर डे 2000 रुपये दे रहे हैं। د سرکار له طرفه ډیره کمزوري ده چې دوی ته څومره ټیکس جمع کوي، دوی څومره د کولې نه پاخي او رغونې دوی کردار ادا کړی نه دی. نو د حکومت دلته ډیره کمزوري ده. یو سړی هم نه دی راغلی، نه یوه مشینګري استعمال کړې ده. درې شپې په شا کار کوي. نو اوس د دغه یو حالت معلوم دي، دوی رابخېږي که څه نه رابخېږي. او نو زموږ هسه به د اختر ته ډېر په سوچ کې یو، او موږ به د اختر نه ګرځه کور ته څنګه ځو، څه ته راځې، ته وایې ته څنګه ځې، ته وایې. نو نشي تللی په اختر کې، معنا موږ د اختر په چټیانو کې ډېر زهیر یو چې موږ به څه چنګ کړو. माइंस इंस्पेक्टर खुद भी इंस्पेक्शन करता है और हमारे साथ जो रेस्क्यू क्रूमेंस है वो भी हमारे साथ अंडरग्राउंड जाते हैं। हमारी प्रायोरिटी है कि सबसे पहले हम सेफ्टी को देखें। ये जो 2 बंदे फंसे हुए थे वो तो वैसे ही फंसे हुए हैं, ऐसा ना हो कि हमारे पास कोई और भी हादसा हो जाए।